बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है लियाकत और आप देख रहे हैं नॉलेज वर्ल्ड। हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के इस्लाम लाने के बाद अबू जहल, अबू लहब, उम्मिया, अतबा सब लोग सन्नाटे में आ गए थे। उनकी समझ में नहीं आ रहा था कि अब मुसलमानों से कैसे निपटा जाए। बाज़ार में भी जहाँ दो आदमी खड़े होते गुफ्तगू का मौजू यही होता था, कभी बाआवाज़ बुलंद, कभी सरगोशियों के अंदाज में। किसी में हिम्मत नहीं थी कि वह हमज़ा जैसे बहादुर से टक्कर ले। 3 रोज़ हो चुके थे हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को इस्लाम लाए। ये मुसलमानों के लिए सुकून के दिन थे, मगर इन्हें पता था कि ये दौर हमेशा रहेगा नहीं। हमारे दुश्मन ज़रूर कोई ना कोई चाल सोच रहे होंगे। मगर उस वक्त तूफ़ान थम गया था। अगर कोई राह में मिल भी जाता तो मुंह फेर लेता, नाक मुँह चढ़ा लेता, मगर कहता कुछ नहीं। गमों पर गम सहने की तो मुसलमानों को आदत सी हो गई थी, मगर खुशी पर खुशी मुसलमानों के लिए नई बात थी। अभी हज़रत हमज़ा के कबूल इस्लाम पर अल्लाह का शुक्र अदा कर रहे थे कि मक्के की गलियों में एक शख्स नज़र आया, आँखों में खून उतरा हुआ, हाथ में नंगी तलवार लहराता। इस्लाम और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़िलाफ़ ज़हर उगलता वो ऐलान करके आया था कि आज वो एक ज़रा में कुरैश मक्का की सारी परेशानियाँ दूर कर देगा। ये मुहिम जो नौजवान इतना तवील कामत था कि खड़े खड़े घोड़े पर सवार हो जाता था। मिजाज संजीदा मगर वसीला, पेशा बाज नतीन से पत्थरों और मिसालों की तिजारत। उम्र 26 साल। जिस वक्त ये नौजवान मक्के की गलियों से गुजर रहा था, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दार अरकम में थे। अबू कबीस की पहाड़ी के दामन में हमारे काबा के नज़दीक अरकम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का घर कुछ अरसे से मुसलमानों की मस्जिद भी था और पनागाह भी। उस वक्त चंद सहाबा हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बैठे थे। उनमें से एक सहाबी हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु खिड़की से बाहर देख रहे थे कि उन्हें वो नज़र आया। उस वक्त उसके तेवर देखे तो बिलाल ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मतला किया। हज़रत बिलाल का ख्याल था कि ये ख़बर सुनते ही फ़ौरन कुछ हिफाज़ती इंतज़ामात का हुक्म देंगे, मगर उन्होंने निहायत धीरे से जवाब दिया, उसके मुझ तक पहुंचने के वक्त का इंतखाब अल्लाह पाक करेगा। बिलाल वापस खिड़की के पास दौड़ के गए। वो तलवार लिए चला आ रहा था सीधा मुसलमानों की तरफ। बिलाल ने फिर अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह ने वक्त का इंतखाब कर दिया है, वो आ गया है। यह सुनकर हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा, आने दो, अगर नेक नीति से आया है खैर, वरना इसकी तलवार से इसका सर कलम कर दिया जाएगा। सब मुसलमान चौकन्ने होकर बैठ गए। हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने चूल्हे पर देगचा रखा था जिसमें पानी खोल रहा था। उन्होंने दिल में सोचा, अगर खुदा न ख्वास्ता ज़रूरत पड़ी तो शायद ये भी काम आ जाए। वैसे भी मुसलमानों को हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की मौजूदगी से बड़ा हौसला था। हज़रत बिलाल फिर खिड़की के पास जाकर खड़े हो गए। वो लंबा तड़ंगा नौजवान अब मुसलमानों के दरवाजे से कोई 50 कदम के फासले पर होगा। इतने में बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने देखा कि एक ज़ईफ़ आदमी जिसकी पुश्त बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की जानिब थी, उसके सामने आ खड़ा हुआ। बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को लगा कोई भिखारी है। यह शमशीर बकफ नौजवान अपनी वसीली तबीयत के बावजूद एक मुखिर इंसान था, लेकिन उसने उस बूढ़े को देने के बजाय उसे झंझोड़ कर रास्ते से हटा दिया। फिर पता नहीं कैसी कैसी कस्में खाकर चिल्लाया। वो नौजवान कह रहा था, मैं उस बदनसीब औरत के टुकड़े टुकड़े कर डालूंगा। फिर देखा कि वो यकायक मुड़ा और उल्टे पांव उसी रास्ते पर चला गया जिधर से आया था। तेज़ तेज़ कदम उठाता हुआ लगता था जैसे उसके अंदर कोई अफरियत दाखिल हो गया हो। बज़ाहिर ख़तरा टल गया था, मगर बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का दिल गवाही दे रहा था कि आज बात यहीं ख़त्म नहीं होगी, क्योंकि वो उस नौजवान से वाकिफ़ थे। सारा मक्का उसे जानता था। वो उन लोगों में से नहीं था जो किसी काम का अज़म करने के बाद उसे अधूरा छोड़ देते हैं। चुनांचे हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु खिड़की के पास इंतज़ार कर रहे थे। इतने में हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने देखा कि वही बुज़ुर्ग चले आ रहे हैं जिन्होंने उस नौजवान का रास्ता रोका था और जिन्हें वो भिखारी समझ रहे थे। ये मक्के के दरमियाने दर्जे के ताजिर थे, नईम बिन अब्दुल्ला।
جو کچھ عرصہ پہلے مسلمان ہو چکے تھے مگر اس کا اعلان نہیں کیا تھا۔ وہ دروازے سے داخل ہوتے ہی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس جا کر بیٹھ گئے اور انہیں اس نوجوان سے ملاقات کا ماجرا سنایا۔ کہنے لگے، میں نے بار گلی میں اس کو ہاتھ میں تلوار لی ادھر آتے دیکھا تو پوچھا کہ تلوار کیوں میان سے نکال رکھی ہے؟ اس نوجوان نے جواب دیا، اس کو قتل کرنے کے لیے جس نے قریش میں تفرقہ ڈال رکھا ہے۔ میں نے کہا پہلے اپنے گھر کی خبر لو۔ اس پر وہ نہایت غضبناک ہو کر پوچھنے لگے کہ کون سے گھر کی؟ میں اپنے مسلمان ساتھیوں کا راز فاش نہیں کرنا چاہتا تھا مگر اس صورتحال میں مجھے کچھ اور نہ سوجا تو میں نے کہہ دیا اپنی بہن اور بہنوئی کی جو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے رسالت پر ایمان لا چکے ہیں۔ یہ سنتے اس کے تن بدن میں آگ لگ گئی۔ اس نے مجھے چلاڑ کے پرے کیا اور اپنی بہن کے گھر کی طرف مڑ گیا، شاید اشتعال کے عالم میں چیختا چلاتا اور اپنی بہن کی قتل کی دھمکیاں دیتا۔ اللہ ان دونوں میاں بیوی کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ اس نوجوان کے اس اشتعال کا مظاہرہ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دور سے دیکھ لیا تھا۔ نعیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ردات سن کر سب مسلمان اپنے ساتھیوں کی خیریت کی دعائیں مانگ رہے تھے کہ اتنے میں بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کھڑکی سے دیکھا کہ وہ نوجوان دوبارہ چلا آ رہا ہے۔ میان سے نکلی ہوئی تلوار اب بھی اس نوجوان کے ہاتھ میں تھی۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھاگ کر دروازہ بند کر دیا اور چٹکی لگا دی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فوراً صورتحال کا اندازہ لگا لیا۔ وہ فوراً اٹھ کھڑے ہوئے اور بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہنے لگے، دروازہ کیوں بند کر دیا بلال؟ بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، وہ پھر آ رہا ہے تلوار لہراتا ہوا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک لمحے کے لیے بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خاموش نگاہوں سے دیکھا اور پھر ارشاد فرمایا، پیغمبر کا دروازہ کسی کے لیے بند نہیں ہوتا، اللہ سے ڈرو بلال اور دروازہ کھول دو۔ یہ کہہ کر وہ کمرے کے وسط میں جا کر کھڑے ہو گئے۔ سارے صحابی بھی ساتھ ہی اٹھ کھڑے ہوئے۔ حسب حکم بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ دروازہ کھولنے کے لیے پہنچے ہی تھے کہ باہر سے دستک سنائی دی۔ نوجوان تلوار کے دستے سے دروازہ کھٹکھٹا رہا تھا۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فوراً دروازہ کھول دیا۔ اب جو مسلمانوں نے دیکھا اس پر آج تک یقین نہ آیا۔ وہ نوجوان جھک کر دروازے سے داخل ہوا۔ اس کے اندر قدم رکھتے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود آگے بڑھے اور اس کا دامن جھٹک کر اس سے پوچھا، کس ارادے سے آئے ہو؟ ساری کائنات کی قوت سمٹ آئی تھی اس مختصر سے سوال میں۔ نوجوان سر سے لے کر پاؤں تک لرز گیا۔ اس نے رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف دیکھا اور دیکھتا رہا، پھر پیچھے کھڑے حاضرین کی طرف دیکھا اور دیکھتا رہا۔ اس کے بعد اس نے نظریں نیچے کر لیں اور اپنی تلوار کو دیکھنے لگا۔ اس کے اندر ایک ہیجان برپا تھا، ایک لاوا تھا جو پھٹ پڑنے کے لیے تیار تھا۔ سب صحابہ کی نظریں اس پر جمی تھی۔ یکا یک اس نے تلوار ہاتھ سے گرا دی اور کہنے لگا، میں اعلان کرتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کے رسول ہیں۔ یہ سنتے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اور ان کے ساتھ مل کر سب صحابہ نے اتنے زور سے اللہ اکبر کا نعرہ لگایا کہ ابو قبیس کی چٹانیں گونج اٹھیں۔ تو دوستو جانتے ہیں یہ نوجوان کون تھا؟ یہ نوجوان وہ تھا جسے خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ سے مانگا تھا۔ یہ مراد رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تھے جن کے نام سے آج بھی کفر کو لرزہ چڑھ جاتا ہے۔ یہ حضرت عمر فاروق بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے جنہوں نے 40ویں نمبر پر اسلام قبول کیا۔ مجھے امید ہے آپ کو اس ویڈیو میں بہت کوئی نیا جاننے کو ملا ہوگا اور یہ ویڈیو آپ کو ضرور پسند آیا ہوگا۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھا لگا اور اس طرح کی انفارمیٹیو ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کو لائک اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کریں۔ اور زندگی نے وفا کی تو میں ملوں گا آپ سے ایک اور انٹرسٹنگ انفارمیٹیو ویڈیو میں۔ تب تک اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔